बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम एंड वेलकम टू खोजी पॉइंट यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान एयरफोर्स की जानब से हाल ही में प्रोजेक्ट अज़म के तहत 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारे के लिए चांद नई पेशरफ देखने को मिली हैं और इन सब को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स अमेरिकन फाइटर जेट को कॉपी करने जा रही है। हालांकि ये इल्ज़ाम पहले चाइना पर लगता रहा है कि वो अमेरिका और रूस की टेक्नोलॉजी को कॉपी करके तैयारों को तैयार करता है, लेकिन अब जो खबर आई है कि पाकिस्तान एयरफोर्स अमेरिकन स्टेल्थ फाइटर जेट को कॉपी करेगी। खास तौर पर अमेरिका के 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारे F-35 को कॉपी किया जाएगा। पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानब से असल में क्या कहा गया और पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक की जानब से इस बात को किस तरह से तोड़ मरोड़ कर दुनिया के सामने पेश किया गया, आज इन तमाम बातों को इस वीडियो में हम तफसील के साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से मोहब्बाना गुजारिश है कि पहले हमारे इस यूट्यूब के मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ में मौजूद घंटी के निशान पर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को सही और जामे मालूमात का इल्म हो सके। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान एयरफोर्स क्यों अमेरिकन टेक्नोलॉजी को कॉपी कर रही है और क्यों दुनिया पाकिस्तान के प्रोजेक्ट अज़म को मुतनाज़ा बनाना चाहती है? दोस्तों, दौरे हाजिर में फाइटर जेट को बनाना एक पेचीदा अमल हो चुका है। खुसूसन 4.5 जनरेशन और 5th जनरेशन के फाइटर जेट को डेवलप करना एक बहुत लंबा सफर और महंगा अमल है। अगर सिर्फ अमेरिका के F-35 तैयारे को देखा जाए तो इसको बनाने के लिए अमेरिका ने बहुत अरसा पहले काम शुरू किया था। इस फाइटर जेट की डेवलपमेंट का आगाज 1995 में किया गया, लेकिन फिर भी इस एयरक्राफ्ट के लिए पायलट्स ने 17 साल के बाद 2012 में ट्रेनिंग शुरू की थी। इसी तरह F-22 रैप्टर पर 1981 में काम शुरू किया गया। इसको मुकम्मल होने में तकरीबन 22 साल का अरसा लगा। इन सब को देखते हुए ये कहा जा रहा है कि 5th जनरेशन के लड़ाका तैयारे को बनाना तीसरी दुनिया के ममालिक के लिए मुमकिन नहीं, क्योंकि इस फाइटर जेट को बनाने के लिए न सिर्फ लंबा वक्त दरकार है बल्कि बहुत सी इन्वेस्टमेंट की जरूरत भी पड़ती है, खासतौर पर पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्क की तरफ से। जब 5th जनरेशन तैयारे को बनाने का ऐलान किया गया तो फौरी तौर पर दुनिया ने यह कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान ऐसा फाइटर जेट कभी भी डेवलप नहीं कर सकता। इस बात में कोई शक नहीं कि मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो एक मुल्क सिर्फ एक वक्त में जदीद सलाहियतों से लैस स्टेल्थ फाइटर जेट की जदीद टेक्नोलॉजी और इस फाइटर जेट को ऑपरेट करने के लिए प्रोग्राम को डेवलप नहीं कर सकता, और ना ही कोई एक मुल्क इस प्रोग्राम को चलाने के लिए फंड मुहैया कर सकता है। ऐसे फाइटर जेट को बनाने के लिए बहुत सी इन्वेस्टमेंट के साथ साथ बहुत से दूसरे ममालिक की मदद भी जरूरी होती है। यही वजह है कि अमेरिका ने जब F-35 तैयारे पर काम शुरू किया तो बहुत से ममालिक ने इस प्रोजेक्ट में अमेरिका की मदद की। अगर पाकिस्तान के 5th जनरेशन फाइटर जेट प्रोग्राम को देखा जाए तो चीन ने पाकिस्तान को सबसे पहले मदद की ऑफर की। इसके बाद तुर्की दूसरा मुल्क था जिसने ज्वाइंट प्रोडक्शन के तहत 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारे को बनाने के लिए पाकिस्तान को ऑफर दी, मगर पाकिस्तान की जानब से इन दोनों ममालिक की ऑफर को ठुकरा दिया गया और पाकिस्तानी एयरफोर्स की तरफ से ये कहा गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स मकामी तौर पर एक स्टेल्थ फाइटर जेट को बनाना चाहती है और वो भी बिना किसी दूसरे मुल्क की मदद के। और अभी हाल ही में पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानब से यहाँ तक बताया गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ना तो चाइना को फॉलो करेगी, यानी पाकिस्तानी एयरफोर्स अपने 5th जनरेशन तैयारे को बनाने में ना सिर्फ चाइना की मदद लेगा और ना ही चाइनीज टेक्नोलॉजी को फॉलो करेगा और ना ही चाइना के फाइटर जेट को कॉपी किया जाएगा, बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स की जानब से ये बताया गया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स अमेरिकन स्टेल्थ फाइटर जेट को फॉलो करेगी और अमेरिका के स्टेल्थ फाइटर जेट का मुशाहिदा करके अपने 5th जनरेशन फाइटर जेट को डेवलप करेगी। पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानब से इस तरह की खबर सामने आने की देर थी कि पाकिस्तान मुखालिफ ममालिक की जानब से ये कहा जाने लगा कि पाकिस्तान भी अब चाइना के ट्रैक पर चल निकला है, यानी पाकिस्तान भी अमेरिका के फाइटर जेट को कॉपी करने जा रहा है। हालांकि पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानब से सिर्फ इतना बताया गया कि वो अपने 5th जनरेशन फाइटर जेट में अमेरिकन F-35 जैसी टेक्नोलॉजी को शामिल करने का इरादा रखती है। पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानब से अपने 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारे का डिजाइन आज से 1 साल पहले ही दुनिया के सामने पेश किया जा चुका है, जो कि किसी भी अमेरिकन फाइटर जेट से मुताबिकत नहीं रखता। किसी भी फाइटर जेट में डिजिटल इंजीनियरिंग, कंपोजिट कम्युनिकेशन, पार्ट्स और रेडार्स तकरीबन एक जैसे ही होते हैं और हर मुल्क अपने तैयारी की जरूरियात के मुताबिक इन टेक्नोलॉजीज को डेवलप करता है, मगर इनकी कारकर्दगी फाइटर जेट की वजह से मुख्तलिफ हो सकती है।
ہر ملک اپنے فائٹر جیٹ کے لیے ان ٹیکنالوجیز کو یا تو خود ڈیولپ کرتا ہے یا پھر کسی دوسرے ملک سے خریدتا ہے اور ان کو اپنی ضروریات کے مطابق فائٹر جیٹ میں ڈالا جاتا ہے۔ اس لیے پاکستانی ایئر فورس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان اپنے عظم فائٹر جیٹ میں چائنا کے بجائے امریکن سٹینڈرڈ کی ٹیکنالوجی کو شامل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایویونکس ریڈار سسٹم اور سب سسٹم پاکستان امریکہ کے F-35 جیسے ہی لگانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ دوستو، اس کا مطلب ہرگز بھی یہ نہیں کہ پاکستان امریکہ کی ٹیکنالوجی کو چوری یا پھر کاپی کرے گا۔ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان ایک معیاری فائٹر جیٹ کو بنانے کا ارادہ رکھتا ہے، چاہے اس کے لیے پاکستان کو 10 سال سے 20 سال کا عرصہ کیوں نہ لگ جائے۔ اس لیے پاکستانی ایئر فورس نے اپنے 5ویں نسل کے لڑاکا طیارے میں روایتی ٹیکنالوجی سے ہٹ کر یعنی چائنیز ٹیکنالوجی کو شامل کرنے کے بجائے امریکہ جیسی ٹیکنالوجی کو خود ڈیولپ کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ اس سب کی وجوہات آپ سب دوست جانتے ہیں۔ پاکستان ایئر فورس پاکستان میں ایک معیاری فائٹر جیٹ کی انڈسٹری کی بنیاد پہلے ہی رکھ چکی ہے، اور PAC کامرا میں جدید فائٹر جیٹ کی تیاری کے لیے PAC کامرا کی توسیع آج سے چند ماہ پہلے ہو چکی ہے۔ پاکستان ایئر فورس اپنے وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے مقامی طور پر نیکسٹ جنریشن فائٹر جیٹ کے لیے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ارادہ رکھتا ہے۔ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے ایک ٹارگٹ کو سیٹ کیا گیا جو کہ مستقبل کی ضروریات کو سامنے رکھ کر سیٹ کیا گیا ہے۔ اس سب کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس اپنے 5th جنریشن فائٹر جیٹ کو آنے والے 10 سالوں میں بنانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ پاکستان ایئر فورس امریکن فائٹر جیٹ کی طرح اپنے فائٹر جیٹ کو معیاری اور بہترین لڑاکا طیارہ بنانے کا ارادہ کر چکی ہے۔ دنیا پاکستان کو تیسری دنیا کی کنٹری کے طور پر جانتی ہے، اور اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کو بنانا ایک مہنگا اور پیچیدہ عمل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ایسے ایئر کرافٹ کی ڈیولپمنٹ پاکستان اور 5th جنریشن فائٹر جیٹ کے درمیان تال میل نہیں رکھتی، اور دنیا اس سب کو لے کر ہی پاکستان سے یہ سوال کر رہی ہے کہ پاکستان ایسے پروجیکٹ کو کس طرح سے مکمل کر سکتا ہے۔ بلکہ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے پروجیکٹ عزم کے تحت اپنے نیکسٹ جنریشن فائٹر جیٹ کے لیے کام کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ اب دنیا جو بھی کہے، پاکستان ایئر فورس اپنے وسائل کے بلبوتے پر اس فائٹر جیٹ کو مکمل کرے گی، حتیٰ کہ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے یا پھر کسی دوسرے ملک کی مدد لینے سے بھی انکار کیا جا چکا ہے۔ اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ پاکستان ایئر فورس اپنے نیکسٹ جنریشن فائٹر جیٹ کو مکمل کرتی ہے یا پھر نہیں، یا پھر جو دنیا کہہ رہی ہے وہی بات سچی ہے۔ دوستو، ان تمام باتوں کو جاننے کے لیے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا ہوگا۔ ناظرین اکرام، آپ کی پاکستان کے نیکسٹ جنریشن فائٹر جیٹ کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ ناظرین اکرام، مجھے ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، دوستوں سے شیئر کیجیے، اور نیچے کمنٹ باکس میں پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد کے ساتھ اپنے گمنام ہیروز کو سلام ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ناظرین اکرام، مزید ایسی آرمی سے ریلیٹڈ ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں۔ دوستوں، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ نگہبان۔